अस्सलाम वालेकुम। दुनिया में एहतराम के काबिल हैं जितने लोग, दुनिया में एहतराम के काबिल हैं जितने लोग, मैं सबको मानता हूं मगर मुस्तफ़ा के बाद। और न जब तक कट मरूं हाजाए बतहा की हुर्मत पर, न जब तक कट मरूं हाजाए बतहा की हुर्मत पर, खुदा शाहिद है कि कामल मेरा ईमान हो नहीं सकता। समीन मोहतरम, मेरा आज का एक छोटा सा मैसेज तरीके लब्बैक पाकिस्तान के कायदीन के नाम है। और उससे पहले कई मरतबा बारहा ये बात आपके गोश गुजार कर चुका हूँ कि मेरी तरीके लब्बैक पाकिस्तान वालों के साथ कोई ऐसी वाबस्तगी नहीं है, कोई ऐसी उनके साथ रुकनीयत नहीं है, और ना उनके साथ कोई ऐसा लगाव है, कोई ऐसा कनेक्शन है। और उनके किसी भी कायदीन का मेरे पास कोई नंबर नहीं है, कोई कांटेक्ट नहीं है, और ना मेरा उनके साथ किसी भी हवाले से कोई राब्ता है। करंट धरना चल रहा है, उसके हवाले से भी मेरे पास जो है कोई उनके हवाले से कोई अपडेट्स नहीं है। फ़कत ये मीडिया के ऊपर जो कुछ देख रहा हूँ, जैसे आप देख रहे हैं वैसे मैं भी देख रहा हूँ। इससे हटकर उनके साथ मेरा कोई ऐसी वाबस्तगी नहीं है, कोई ऐसा लगाव नहीं है। लेकिन एक निस्बत है जो मैं अपनी गुज़िश्ता नज़म में उनके साथ जो लगाव है मेरा एज ए, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारा इश्क है, हमारी मोहब्बत है। बचपन से जो हमारी जिस माहौल में तरबियत हुई है, हम वो बचपन से नारे लगाते चले आ रहे हैं, लॉन्ग मार्चेस और रैलियां निकालते चले आ रहे हैं फ़कत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर। और हम ये भी जानते हैं कि कुछ दुनियादार लोग ऐसे हैं जो इमरानी मोहब्बत में इतना आगे निकल चुके हैं कि उनकी ईमानी मोहब्बत जो है वो अंदर से ख़त्म हो गई है। हर इंसान की किसी न किसी जमात के साथ या तहरीक के साथ वाबस्तगी हो रहती है, लेकिन मेजॉरिटी जो दुनियादार लोग हैं वो अपने सियासी जमातों के साथ ही वाबस्तगी रखते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने इन सियासी लोगों से अपने काम निकलवाने होते हैं। सियासी बंदों को भी अब उनसे लालच होती है, उन्होंने वोट लेने होते हैं। वोटरों सपोर्टरों को ये लालच होती है कल को यार ये बन जाएगा तो हम उससे अपने काम निकलवाएंगे। लेकिन जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और नामूस की बात आ जाए, जहाँ पर आप रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त की बात आ जाए, तो वहाँ पर जो है वो तमाम रिश्ते जो हैं, तमाम नाते हैं, तमाम वाबस्तगियाँ जो है वो ख़त्म हो जाती है। हम उन पर कुर्बान कर जाते हैं। फ़दा का अबी व अमी या रसूल अल्लाह। तो दुनिया में एहतराम के काबिल हैं जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। आजकल जो लोग हैं वो इमरानी मोहब्बत में इतने आगे निकल चुके हैं, इतने आगे निकल चुके हैं कि उनकी अंदर से जो ईमानी मोहब्बत है वो ख़त्म हो गई है। लेकिन हमारी जो ईमानी मोहब्बत का मरकज़ और महवर है वो ज़ात मुस्तफ़ा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है, जनाब रहमतुल लिल आलमीन की ज़ात है, जनाब खातमुन नबिय्यीन की ज़ात है। तो मेरा एक छोटा सा मैसेज है तरीके लब्बैक पाकिस्तान वालों के कायदीन के लिए कि अभी जो धरना है उसकी मैं अपडेट्स देख रहा था, वो सादोकी के करीब जो है वो धरना जो है वो पड़ाव किए हुए है। उन धरने ने आगे भी जाना है, लॉन्ग मार्च की शक्ल जो है वो बनेगी। तो साथ साथ वो जो है वो बैठक की भी बातें चल रही हैं कि वो डिस्कस कर रहे हैं, शायद मुज़ाकरात जो हैं उनकी आपस में कामयाब हो जाते हैं। लाहौर में जो है वो सिटिंग जारी है, उन्होंने ट्यूसडे का जो है वो शाम तक टाइम मांगा है। लेकिन मैं तरीके लब्बैक पाकिस्तान वालों के कायदीन तक ये एक छोटा सा मैसेज पहुंचाना चाहूँगा कि मुआहिदा जो है उन्होंने फैज़ाबाद में भी किया था, मुआहिदा जो है चंद माह पहले भी उन्होंने हमसे किया था, लेकिन जो है ये मायदे की वो पासदारी नहीं करते। तो आपने इस मरतबा इतना टाइट मुआहिदा करना है उनके साथ, इतना टाइट मुआहिदा करना है, इतनी सख्त शराइत रखनी है कि वो अपने मादे से लेफ़्ट राइट ना हो जाए। आपके साथ वकला है, माशाल्लाह वकला की आपके साथ कसीर तादाद मौजूद है। तो आप अपने वकला से मशावरत के बाद कोई भी फैसला आपने करना है, कोई भी आपने डिसीजन लेना है, मुआहिदा उनके साथ आप करने जा रहे हैं, तो अपने जितने भी वकला हजरात हैं उनके साथ मशावरत करके बाकायदा इनको हर तरफ से जो है वो बंद करें। जैसे कहते हैं ना जिनको कूजे में बंद करना, तो आप मुआहिदा करने जा रहे हैं, लाजमी बात है मुआहिदा हो जाएगा, आज नहीं तो कल इंशाल्लाह मुआहिदा हो जाएगा। लेकिन आप उनके साथ इतनी टाइट शराइत रखें कि वो जो फ्रांस के सफ़ीर से लेकर हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब की जो है वो रिहाई तक, और हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब
کی رہائی سے لے کر 4 شیڈول کے جتنے بھی آپ کے کارکنان ہیں، جتنے بھی آج تک کارکنان گرفتار ہیں، سب کی رہائی تک، اور جتنے بھی ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے آپ کی جو شرائط ہیں ان کے ساتھ جو آپ نے ان کے ساتھ معاہدہ کرنے جا رہے ہیں، تو اپنی وکلاء کے ساتھ اپنی طویل مشاورت کریں، تو طویل مشاورت کے بعد جا کے جو ہے آپ معاہدے کو جو ہے وہ حتمی شکل دیں اور ٹائٹ معاہدہ کریں ان کے ساتھ، کیونکہ یہ حکومت ایسی ہے ہر مرتبہ یو ٹرن لے جاتے ہیں، اپنے معاہدے سے جو ہے وہ مکر جاتے ہیں۔ تو صرف اتنی سی گزارش ہے کہ اپنے جو ہے وہ معاہدے کو آپ نے مضبوط کرنا ہے، اور یہ معاہدہ جو ہے وہ آخری معاہدہ ہو، کیونکہ روز روز لانگ مارچ بھی نہیں ہوتے، روز روز دھرنے بھی نہیں ہوتے، اور روز لوگ جو ہے وہ اپنی حکومت کے ساتھ ٹکر بھی نہیں لے سکتے، کیونکہ جو پاکستان کے ماشاءاللہ سے مقدس ادارے ہیں، آرمی جو ہے وہ ماشاءاللہ سے ہمارا اپنا ادارہ ہے، پنجاب پولیس ہے، پاکستان پولیس ہے، وہ سارے جو ہے ہمارے اپنے ہیں، اپنے ہمارے بھائی بہن ہیں نا۔ تو ہم نہیں چاہتے کہ پاکستان میں کوئی ایسے حالات کشیدہ ہوں، دنیا دیکھے کہ پاکستان میں آئے روز کوئی نہ کوئی دھرنے جاری ہیں، کوئی نہ کوئی جو ہے وہ لانگ مارچز چل رہے ہیں، ابھی پی ڈی ایم والے بھی متحرک ہیں، مطلب مہنگائی کا بھی زور شور ہے، ہر طرف سے جو ہے وہ گورنمنٹ کو بھی ٹف ٹائم دیا جا رہا ہے۔ تو ہمارا ملک جو ہے اس کا متحمل ہرگز نہیں ہے کہ آئے روز دھرنے ہوں، آئے روز لانگ مارچز، کیونکہ ان کے اوپر کافی ساری جو ہے وہ اخراجات ہوتے ہیں ان کے اوپر، تو کافی ساری ایمبولینسز پھنس جاتی ہیں، لوگوں نے اپنی ڈیوٹی کے اوپر جانا ہوتا ہے، ان کے معاملات رک جاتے ہیں، تو کاروباری زندگی جو ہے وہ سٹک ہو کر رہ جاتا ہے۔ تو ہر بھائی بہن کے اپنے اپنے گھریلو معاملات ہوتے ہیں۔ میں دیکھ رہا تھا کہ ایک ویڈیو میں وہ ایک بھائی صاحب اپنی وائف اور ایک سال کے بچے کو لے کر آئے ہوئے تھے۔ تو حکومت وقت کو بھی کہوں گا خدا را ہوش کے ناہل لیں کہ آپ اپنی جو ہے پاکستانی عوام کے جذبات کے ساتھ نہ کھیلیں۔ آخر میں اپنے وہ تمام بھائی بہن جو کسی نہ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ وابستہ ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون ہو، مسلم لیگ کاف ہو، پی ٹی آئی ہو، پاکستان پیپلز پارٹی ہو، یا کسی بھی سیاسی یا مذہبی جماعت یا تحریک کے ساتھ وابستہ ہیں، تو وہ ہمارے سارے بہن بھائی ہیں۔ ہم نے پاکستان کو مضبوط کرنا ہے، پاک فوج کو مضبوط کرنا ہے، ملک کی نظریاتی سرحدوں کو مضبوط کرنا ہے، تو ہمارا ملک پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ تو کوئی بھائی بھی جو ہے یہ بات مائنڈ نہ کرے، آپ اپنے سیاسی جس جماعت کے ساتھ بھی وابستہ ہیں آپ وابستہ رہیں، ان کو ووٹ دیں، ان کو سپورٹ کریں۔ جمہوریت کسی بھی معاشرے کا ایک حسن ہوتی ہے، آپ جمہوریت کو سپورٹ کر رہے ہیں، جمہوریت کو آپ ووٹ دے رہے ہیں، لیکن اپنے سیاسی قائدین کو یہ ضرور جو ہے وہ باور کروایا کریں، ان کو ضرور یاد دہانی کراتے رہا کریں کہ جو ناموس رسالت کا ایشو ہے، یہ اتنا حساس معاملہ ہے، اتنا حساس معاملہ ہے، آپ ان کو اسٹریٹ وے کیا دیا کریں جب وہ آپ سے ووٹ لینے آتے ہیں، آپ سے سپورٹ لینے کے لیے آتے ہیں، کہ ہمارا ناموس رسالت کے حوالے سے جو ہے وہ بالکل آپ اس کے اوپر کوئی بندہ بحث نہیں کرے گا، کوئی اس ٹاپک کو چھیڑے گا نہیں، اتنا حساس معاملہ ہے، اتنا حساس معاملہ ہے کہ اس کو بالکل ٹچ ہی نہ کیا جائے۔ اگر کوئی بھی ملک جو ہے اس معاملے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں وہ گستاخی کرتا ہے، یا کچھ بھی ایسی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے بارے میں کچھ نازیبا الفاظ کہتا ہے، تو آپ اس ملک کا جو ہے وہ معاشی بائیکاٹ کریں، اور اس کے بعد اس کے سفیر کو دربدر کریں۔ اگر آپ یہ دو کام کریں گے، آپ کو نہ تو دھرنوں کی ضرورت پڑے گی، آپ کو نہ تو وہ کیا کہتے ہیں اس کو لانگ مارچ کی ضرورت پڑے گی، اور ملک میں امن بھی رہے گا انشاءاللہ۔ تو آپ اپنے جو سیاسی لیڈران ہیں ان کے کان میں جو ہے یہ بات پکی، ایک ان کے ذہن میں مائنڈ میں یہ بات بٹھا دیں کہ نو کمپرومائز ان خاتم النبیین۔ تو انشاءاللہ 73 قائن ان کو یاد کراتے رہا کریں۔ بھٹو صاحب ماشاءاللہ یہ بہت بڑا کارنامہ جو ہے وہ سر انجام دے گئے تھے، ان کے لیے دعا گو ہیں۔ میں تو ان کو اسی حوالے سے لیڈر مانتا ہوں کہ انہوں نے ایک آئین جو ہے وہ منظور کروا لیا تھا۔ آخر میں میرا ایک لکھا ہوا آج کا شعر کہ میری محبت کا محور ہے خاتم النبیین، میری محبت کا محور ہے خاتم النبیین، تیری محبت کا محور تو جانے تیرا خدا جانے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔